मुस्तस्ना की बाएतबार एराब 4 किस्में हैं, समझे कि नहीं। मुस्तस्ना का एराब 4 किस्में पर है। पहली दूसरी किस्म पढ़ लिए। तीसरी किस्म में फरमाते हैं सोम। सोम आके मुस्तस्ना मुफर्रग बाशद। तीसरी किस्म किसकी? वजूह एराब के एतबार से मुस्तस्ना की। मुस्तस्ना मुफर्रग है। मुस्तस्ना मुफर्रग का मतलब ये है कि मुस्तस्ना मिन्हु को हज़फ किया गया हो तो आमिल को मुस्तस्ना में अमल करने के लिए फारिग कर दिया गया हो, इस लिहाज से उसका नाम मुफर्रग, लहू तो होना चाहिए लेकिन मुफर्रग कहते हैं, समझ रहे हैं। मुस्तस्ना मुफर्रग बाशद यानी मुस्तस्ना मिन्हु मज़कूर ना बाशद, मुस्तस्ना मिन्हु मज़कूर ना होगा, यानी जिससे उसका इस्तिस्ना हुआ उसे बयान नहीं किया जाएगा। वदर कलाम गैर मोजब वाक़े शवत, और कलाम गैर मोजब में वाक़े हो। कलाम गैर मोजब का मतलब कि जिसमें नफी नहीं इस्तिफाम हो, समझे। तो कह रहे हैं कि पस एराब मुस्तस्ना बइल्ला दरी सूरत बहस्ब अवामिल मुख्तलिफ बाशद। तो मुस्तस्ना का एराब इस सूरत में मुस्तस्ना बइल्ला, इल्ला के जरिए मुस्तस्ना का एराब इस सूरत में अवामिल के एतबार से मुख्तलिफ होगा, यानी जिस तरह अवामिल मुख्तलिफ होंगे इसी तरह उसका एराब भी मुख्तलिफ होगा, समझे। यानी मुस्तस्ना मिन्हु को हज़फ कर दिया गया और कलामे गैर मोजब में हो तो जो है क्या है, जैसा आमिल होगा वैसे उस पर एराब होगा। जैसा कि मा जाने इल्ला ज़ैदुन, मा जाने इल्ला ज़ैदुन, तो मा जाने में जो फाइल है वो मुस्तस्ना मिन्हु है, वो नहीं है यहाँ पे। तो मुस्तस्ना मिन्हु अगर होता तो उस पर रफा आता, क्या आता? रफा आता, यानी मा जाने अहदुन इल्ला ज़ैदन, समझ रहे हैं। तो अब अहदुन जो मुस्तस्ना मिन्हु है उसे हज़फ कर दिया और आमिल जो है अब इस पर अमल करेगा, किस पर? ज़ैद पर। वही अमल करेगा जो मुस्तस्ना मिन्हु पर वो करता। आमिल मुस्तस्ना पर वही अमल करेगा इस सूरत में जो मुस्तस्ना मिन्हु पर वो आमिल अमल करता। तो मा जाने इल्ला ज़ैदुन, उसी तरह वमा रायतु इल्ला ज़ैदन, अगर मा रायतु के बाद मतलब मुस्तस्ना मिन्हु का जिक्र होता तो नसब उस पर आ जाता, तो अब वो महज़ूफ़ है, हज़फ कर दिया गया, समझे कि नहीं। तो अब वे मा रायतु आमिल जो है ये ज़ैद पर अमल करेगा। क्यों? इसीलिए कि मुफर्रग मुस्तस्ना मुफर्रग ही यही है कि मुस्तस्ना मिन्हु का हज़फ किया जाए और आमिल को मुस्तस्ना में अमल करने के लिए फारिग कर दिया जाए, समझ रहे हैं। उसी तरह वमा मररतु इल्ला बेज़ैदिन, समझ रहे, वमा मररतु इल्ला बेज़ैदिन, तो ये कलामे गैर मोजब में है और मुस्तस्ना मिन्हु मज़कूर नहीं है। असल में वमा मररतु बिअहदिन इल्ला ज़ैद। चहारुम चौथी किस्म आके मुस्तस्ना बाद लफ्ज़ गैरो व सिवा व सवा व सिवा वाक़े शबद पस मुस्तस्ना रा मजरूर खानन। चौथी किस्म क्या है? चौथी किस्म ये है कि मुस्तस्ना लफ्ज़ गैर और लफ्ज़ सवा, उसके बाद व सिवा वाक़े शबद, यानी लफ्ज़ गैर सवा सिवा के बाद वाक़े हो तो मुस्तस्ना को मजरूर पढ़ेंगे। क्या पढ़ेंगे? बस मुस्तस्ना रा मजरूर खानन, ये भी हर्फ इस्तिस्ना में से है ना, हुरूफ इस्तिस्ना में से। लफ्ज़ गैर है, लफ्ज़ सवा है, सिवा है, तो इसके बारे में कायदा बता रहे हैं। चौथी किस्म में एराब की जो चौथी किस्म है कायदा बयान कर रहे हैं। चारुम आके मुस्तस्ना बाद लफ्ज़ गैर व सवा व सिवा वाक़े शवाद, कह रहे हैं कि मुस्तस्ना लफ्ज़ गैर सवा सिवा के बाद वाक़े हो
تو مستثنا کو مجرور پڑھیں گے. وبعد حاشا پر مذہب اکثر نیز مجرور باشد, اور حاشا کے بعد اکثر کے مذہب پر بھی مجرور پڑھیں گے. یعنی یہ جس طرح سوا غیر لفظ کے بعد واقع ہو تو مجرور پڑھیں گے, تو اس میں تو اختلاف نہیں. البتہ اس میں یہ ہے کہ حاشا کے بعد اگر مستثنا ہو تو اسے ہم کیا پڑھیں گے, تو کہہ رہے کہ اکثر کے مذہب پر مجرور ہوگا وہ. بعض نصب ہم جائز داشتان, اور بعض حضرات جو ہے نصب کو بھی جائز رکھتے ہیں. بعض حضرات کیا کرتے ہیں, نصب کو بھی جائز رکھتے ہیں. جیسے جان القوم غیرہ زیدن و سوا زیدن و سوا زیدن و حاشا زیدن. سمجھ رہے ہیں, یہ صرف مجرور والی صورت کی مثال دی ہے کہ لفظ غیر اور سوا کے بعد مستثنا واقع ہو تو مجرور پڑھیں گے. اسی طرح حاشا کے بعد اگر مستثنا کا ذکر ہو تو اسے بھی کیا پڑھیں گے, مجرور پڑھیں گے. اسی کی یہ مثال ہے. آگے فرماتے ہیں بدا کے اعراب لفظ غیر مثل اعراب مستثنا بإلا باشد در جمیع صورت ہائے مذکورہ. کہہ رہے کہ لفظ غیر کا اعراب, یہ تو بات چل رہی تھی کہ حروف استثناء جیسا کہ الا ہے اور سوا وغیرہ کے بعد جو لفظ جو مستثنا واقع ہوگا اس پر ہم کیا پڑھیں گے وہ بیان تھا. اب یہاں پہ خود لفظ غیر کو ہم کیا پڑھیں گے, لفظ غیر پڑھیں گے, غیرہ پڑھیں گے, غیرو پڑھیں گے, کیا پڑھیں گے اس کے بارے میں بتا رہے ہیں, اس کا اعراب کے بارے میں. تو فرماتے ہیں کہ لفظ غیر کا اعراب مستثنا کے اعراب مستثنا بإلا کے اعراب کی طرح ہوگا. یعنی جس طرح اللہ کے ذریعے سے مستثنا کا اعراب ہوگا, کس کے ذریعے سے, مستثنا کے ذریعے سے جو اللہ کا اعراب ہوگا, تو اس اللہ کے ذریعے سے جو مستثنا کا اعراب ہوگا وہی اعراب لفظ غیر کا ہوگا. تو اب اس سے پہلے آپ نے یہ پڑھا تھا کہ جان القوم الا زیدن, تو زیدن آپ نے منصوب پڑھا. تو جہاں جہاں اس سے پچھلے بار آپ نے زیدن پر منصوب پڑھا یا بدل ہونے کی صورت میں مرفوع پڑھا یا مجرور پڑھا, جن جن صورتوں میں ان صورتوں میں جیسا اعراب مستثنا پر آیا تھا وہی اعراب جو ہے لفظ غیر پر آئے گا. تو فرماتے ہیں کہ جان لیجئے کہ لفظ غیر کا اعراب مستثنا کے اعراب کی طرح ہے. کون مستثنا, جو اللہ کے ذریعے سے ہو, یعنی مستثنا بإلا کے اعراب کی طرح ہوگا. در جمیع صورت ہائے مذکورہ تمام صورتوں میں, مذکورہ تمام صورتوں میں. اب دیکھیے جان القوم غیر زیدن, اب یہاں پہ اگر غیر کو ہٹا کر کے اگر آپ پڑھتے جان القوم الا زیدن پڑھتے, کیا پڑھتے, زیدن, تو اب زیدن نہ ہو کر کے وہی مطلب یہ کہ اعراب لفظ غیر پر آ گیا. سمجھے کہ نہیں, غیرہ زیدن جو آپ نے غیرہ پڑھا تو یہ اللہ اگر لاتے تو اللہ زیدن پڑھتے تو زیدن منصوب ہوتا, تو وہی اعراب جو ہے لفظ غیر پر اب مستثنا کا اعراب پھر الگ ہو جائے گا, مجرور ہو جائے گا. اسی طرح وہ غیرہ حمار, پہلی والی مثال جو مستثنا متصل اور دوسری والی مثال جو مستثنا منقطع کی مثال ہے. جان القوم غیرہ حمار وما جانی غیرہ زیدن, یہاں اس سے پہلے جو کلام غیر موجب کے بارے میں آپ نے پڑھا تھا, سمجھ رہے ہیں, دوسرے صفحے میں جو مستثنا کو مستثنا منہ پر مقدم کریں گے کلام غیر موجب میں, سمجھے کہ نہیں, ما جان اللہ زیدن احدن پڑھا تھا, سمجھ رہے ہیں. تو اب یہاں پہ کیا ہے, کہہ رہے کہ ما جانی غیرہ زیدن القوم وما جانی احدن غیرہ زیدن وما جانی غیر زیدن وما رائتو غیر زیدن وما مررتو بغیر زیدن. اب یہاں پہ وما مررتو الا بزیدن آپ پڑھتے, تو اب بے کو غیر لفظ پر لگا کر کے بغیر پڑھیں گے. وما رائتو غیر زیدن, سمجھے کہ نہیں. تو اب اگر مطلب ہے کہ لفظ غیر نہیں ہوتا الا لاتے تو کیا پڑھتے, وما رائتو الا زیدن پڑھتے.
समझे कि नहीं, या इल्ला जैदुन पढ़ते, लेकिन वो यहाँ पे क्या है, नहीं है। हमारा आए तो इल्ला जैदन पढ़ते ना, तो अब वो ना पढ़ करके क्या करेंगे आप, वही जैदन का एराब लफ्ज गैर को देंगे, हमारा आए तो गैरा जैदिन, मरर तो बेगैर जैदिन। तो ये लफ्ज गैर के एराब, तो इसके लिए ये कि याद रखिएगा कि लफ्ज गैर के एराब के बारे में अगर कोई पूछे कि लफ्ज गैर का एराब क्या है, तो उसको ये कह देना कि इल्ला के जरिए से मुस्तस्ना का जो एराब होगा उसी की तरह लफ्ज गैर का एराब होगा। क्योंकि कहा ना कि एराब लफ्ज गैर मिसल एराब मुस्तस्ना ब इल्ला बाशद, कि इल्ला के जरिए से मुस्तस्ना का जो एराब होगा उसकी तरह लफ्ज गैर का एराब होगा। तर्जमे सूरत हाय मज़कूरा, मज़कूरा तमाम सूरतों में, मज़कूरा तमाम सूरतों में। तो जहां जहां लफ्ज इल्ला है और उसके बाद जो मुस्तस्ना का जो एराब है, जब इल्ला को हटा करके गैर को लाएंगे तो अब देखिएगा कि इल्ला की सूरत में उस मुस्तस्ना पर एराब क्या आता है, कि अगर वो मरफू तो लफ्ज गैर मरफू, अगर वो मनसूब तो गैर लफ्ज गैर मनसूब, अगर वो मजरूर तो लफ्ज गैर भी मजरूर होगा। इतनी सी बात याद रखिएगा, तो फिर आगे धोखा नहीं होगा। फरमाते हैं बिदा के लफ्ज गैर मौजू अस्त बराए सिफत। जान लीजिए कि लफ्ज गैर, इससे पहले आपने लफ्ज गैर के एराब के ताल्लुक से आपने पढ़ा था और उसमें ये आपने सुना था कि लफ्ज गैर का एराब मुस्तस्ना ब इल्ला के एराब की तरह है तमाम सूरतों में। अब यहाँ पे लफ्ज गैर के मौजू होने को बयान कर रहे हैं कि जान लीजिए कि लफ्ज गैर मौजू है सिफत के लिए। किसके लिए? सिफत के लिए, यानी वाज़ह ने इसे वज़ा किया है किस लिए? सिफत के लिए। वह गाहे बराए इस्तिस्ना आयत, और कभी जो है इस्तिस्ना के लिए आता है। वह गाहे बराए इस्तिस्ना आयत, और कभी इस्तिस्ना के लिए आता है। इसके लिए इस्तिस्ना के लिए आता है। चुनाके जैसा कि इल्ला बराए इस्तिस्ना मौजू अस्त, जैसा कि इल्ला इस्तिस्ना के लिए मौजू है, वह गाहे दर सिफत मुस्तामल शब्द, और कभी जो है इल्ला का इस्तेमाल सिफत में होता है। तो दोनों बात कि इल्ला मौजू है इस्तिस्ना के लिए, लेकिन कभी सिफत में मुस्तामल होता है, और लफ्ज गैर मौजू है सिफत के लिए, और कभी जो है वो इस्तिस्ना के लिए आता है। जैसा कि कौलही ताला, नह कौलही ताला, जैसा कि अल्लाह तबारक व तआला का कौल क्या, कि लौ काना फीहिमा आलिहतुन इल्लल्लाह लफसदता, यानी गैरुल्लाह। अगर जमीन व आसमान में अल्लाह ताला के मुगायर आलिहा होते तो वो दोनों तबाह हो जाते। खैरुल्लाह का मतलब अल्लाह का मुगायर, समझे? यहाँ पे क्या कहा? लौ काना फीहिमा आलिहतुन इल्लल्लाह, यानी मतलब यानी गैरुल्लाह, अल्लाह के मुगायर होते तो जमीन व आसमान में दोनों जमीन व आसमान तबाह हो जाते। तो इस जगह जो इल्ला कहा, ये इल्लल्लाह में जो इल्ला है ये क्या है? इस जगह इल्ला सिफती है, बमाना गैर, गैर के माने में है। क्या है? सिफती है, यानी मतलब गैर बमाना इल्ला बमाना गैर, गैर बमाना वही मुगायर, इस्तिस्ना के लिए नहीं है। किसके लिए नहीं है? इस्तिस्ना के लिए नहीं है। किसमें? लौ काना फीहिमा आलिहतुन इल्लल्लाह लफसदता में जो इल्लल्लाह है, इस आयत करीमा में जो इल्लल्लाह है, ये इल्ला इस्तिस्ना के लिए नहीं। समझ रहे हैं? क्यों नहीं? क्योंकि आलिहतुन क्या है? जमे नकेरा है, जिसकी दलालत किसी मुअय्यन तादाद पर नहीं, समझे? जिसकी दलालत किसी मुअय्यन तादाद पर नहीं। लिहाजा
نہیں کہہ سکتے کہ اللہ تعالیٰ ان آلیہ میں داخل ہے. سمجھے کہ اللہ تعالیٰ ان آلیہ میں داخل ہے، تاکہ یہ استثناء متصل ہو یا خارج ہے، تاکہ یہ منقطع ہو. جب مستثنیٰ متصل یا منقطع نہیں بنایا جا سکتا تو لازماً یہاں پہ اللہ کو صفت قرار دینا پڑے گا. سمجھ رہے ہیں؟ تو اگر کوئی پوچھے لو کان فیہما آلہۃ الا اللہ لفسدتا میں جو الا اللہ ہے، یہ الا کیا ہے؟ استثناء متصل ہے یا خارج ہے؟ یعنی یہ استثناء متصل ہے یا خارج ہے کہ یہ منقطع ہو. تو یہاں پہ مستثنیٰ نہ متصل ہے نہ منقطع ہے. سمجھ رہے ہیں؟ تو لازماً یہاں پہ اللہ کو صفت قرار دینا پڑے گا. سمجھے؟ اچھا، ایک بات. دوسری بات یہ ہے کہ کلمہ طیبہ میں جو اللہ استثناء کے لیے ہے یہ صفتی نہیں ہے. سمجھ رہے ہیں؟ یہ جو کلمہ طیبہ میں جو لا الہ الا اللہ میں جو اللہ ہے یہ استثناء کے لیے ہے، صفتی نہیں ہے. کیوں؟ کیونکہ کلمہ طیبہ بالاتفاق کلمہ توحید ہے، جس کا معنی ہے کہ اللہ تعالیٰ کے وجود کا بیان اور دوسرے ناحق خداؤں کے وجود کی نفی ہے. سمجھ رہے ہیں؟ کس کا کلمہ توحید ہے جس کا مطلب کیا ہے؟ اللہ تعالیٰ کے وجود کا بیان اور دوسرے ناحق خداؤں کے وجود کی نفی. اور یہ اسی وقت ہوگا جب اللہ استثناء کے لیے ہو، تاکہ ماقبل کی نفی اور ما بعد کا اثبات ہو. اور اگر اللہ صفتی ہو اور غیر کے معنی میں ہو تو کلمہ شریف کا معنی یہ ہوگا کہ کوئی خدا اللہ تعالیٰ کے مغایر نہیں ہے، حالانکہ مقصد دوسرے سچے خداؤں کی ذات سچوں کے ذات باری تعالیٰ کے مغایر ہونے کی نفی نہیں، بلکہ ان کے وجود کی نفی ہے اور اللہ تعالیٰ کے وجود کا بیان مقصود ہے. تو لہذا اس میں محشی نے یہ لکھا ہے کہ جس صاحب نے نومیر میں بہتے استثناء کا اضافہ کیا ہے ان کا یہ تسامح ہے. تسامح کا مطلب بھول چوک ہے کہ کلمہ طیبہ میں اللہ کو صفت قرار دے دیا. اور صرف ان کا ہی نہیں، کئی دوسرے مصنفین سے بھی یہ تسامح صادر ہو چکا ہے. اس کا بیان علامہ غلام جیلانی میٹھی نے البشیر میں کیا ہے کہ لا الہ الا اللہ میں جو اللہ ہے یہ کیا ہے؟ استثناء کے لیے ہے، صفتی نہیں ہے. صفتی نہیں ہے. ہاں البتہ لو کان فیہما آلہۃ الا اللہ میں جو ہے یہاں پہ جو اللہ ہے یہ صفتی ہے بمعنی غیر کے ہیں. سمجھے؟ استثناء کے لیے یہاں پہ نہیں ہے. لا الہ الا اللہ، اللہ کے سوا کوئی معبود نہیں. کا ترجمہ کیا ہے؟ اللہ کے سوا کوئی سچا معبود نہیں. چلیے اتنا ہی یاد کیجیے، خوب خوب یاد